वेलकम बैक नाज़रीन, गुड मॉर्निंग सेफ सिटी में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जुर्म जितना भी बड़ा क्यों ना हो, सच और कानून के आगे बहुत ही छोटा लगता है, बहुत छोटा सा लगता है, क्योंकि कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो जुर्म के ताक़ुब में 24/7 लगे रहते हैं। इसी तरह से हमारा सेफ सिटीज़ अथॉरिटी का महकमा भी जराइम की रोकथाम के लिए दिन रात गामजन है। हमारा 15 का ट्रैकिंग सिस्टम है, हमारा लाइव ट्रैकिंग सिस्टम है। ये ट्रैकिंग सिस्टम आए रोज़ कोई ना कोई जुर्म जराइम से भरी हुई चीज़, कोई जुर्म जहाँ हो रहा हो उसको ट्रैक करता है अपने बेहतरीन टेक्नोलॉजी की मदद से। तो इसी हवाले से एक बहुत ही बेहतरीन काविश और बेहतरीन स्टोरी हमारे यहाँ पे ट्रैक की गई है और रोजाना की बुनियाद पे चीज़ें बहुत सी स्टोरीज ट्रैक होती हैं, लेकिन एक ख़ास मखसूस स्टोरी है, यह हम अपने नाजरीन से ये शेयर करना चाहेंगे। और इसी हवाले से हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है हबीबुल्लाह हाशमी साहब को। ये DSP ऑपरेशन सेफ सिटी हैं, इन्हें प्रोग्राम में सलाम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत बहुत वेलकम आपको और थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया। और ज़ाहिर है सेफ सिटीज़ अथॉरिटी का काम ऐसा होता है जो हर वक्त आप लोग बहुत मसरूफ़ होते हैं। सर जिस तरह से ज़ुबैर ने जिक्र किया कि हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और स्पेशली जो सेफ सिटीज़ अथॉरिटी है क्राइम पे बड़ी एक कड़ी नज़र रखे हुए हैं। ऑफ कोर्स बेसिक काम है। बिल्कुल, तो आप बताएं कि किस तरह से ये सारा काम कैसे होता है, किस तरह से ये ट्रैकिंग की जाती है, जो ऑफिसर्स ट्रैक करते हैं, थोड़ा सा प्रोसीजर बताएं हमारे नाज़रीन इस हवाले से जानना चाहेंगे। जी तेरा वैसे तो ये बहुत इसमें काफ़ी काम होते हैं, यानी अगर हम एक प्रोग्राम में तो हम इसको एलेबोरेट नहीं कर सकते कि सेफ सिटी में क्या क्या होता है। कुछ चीज़ें शायद लाइव बताने मुनासिब भी ना हो, तो मैं आपको वैसे जनरली फॉर आम शहरी के लिए कि हम कैसे काम करते हैं और हम उनकी कैसे हेल्प करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। हम एक लाइव ट्रैकिंग कर रहे होते हैं, लाइव मोनिटरिंग कर रहे होते हैं, हमारे कैमरे ऑन होते हैं, 8000 प्लस कैमरे हैं, हम मुसलसल देख रहे होते हैं। हमारे ट्रेंड स्टाफ है, PCOs वर्चुअल पुलिस ऑफिसर हैं जो मुसलसल देख रहे होते हैं, रोड्स को चेक कर रहे होते हैं। कुछ सस्पिशियस हरकत है, कोई इंसिडेंट हो जाता है, कुछ एक्सीडेंट हो जाता है, कुछ होता है, वो करते रहते हैं। एक दूसरा इसमें बड़ी जो सबसे अहम चीज़ है, अगर आप कॉल करते हैं 15 पे, एक जो पिछले दिनों CM साहब ने इफ्तिताह भी किया पैनिक बटन का, इसके अलावा आप कॉल करते हैं और हम आपको आपकी लोकेशन सर्च कर लेते हैं और वहाँ अगर कोई सेफ सिटी का कैमरा है तो हम आपको आप पे कैमरा फिक्स कर देते हैं, आपको लाइव ले लेते हैं। बाज़-औक़ात बता भी देते हैं कि हम आपको देख रहे हैं, बाज़-औक़ात नहीं भी बताते। लेकिन अगर आपको कोई रिस्क है, कोई इशू है जिसमें कोई ख़तून है, कोई परेशान हो रहे बच्चे, हम उनको बता भी देते हैं कि हम आपको देख रहे हैं, आप परेशान ना हो। आपने इस रंग के कपड़े पहने हुए हैं, आप पोल के साइड पे खड़े हो, तो बड़े हैरान होते हैं कि अच्छा आप हमें देख रहे हैं। एक सेटिस्फेक्शन होती है, बिल्कुल सेटिस्फेक्शन होती है, एहसास तहफ़्फ़ुज़ होता है। हम उनको बताते हैं कि हम आपको देख रहे हैं, आप सुकून से रहें, आप इधर होकर खड़े हो जाओ। और अक्सर चौक में पुलिस वाला होता है या कोई और महफूज जगह होती है, कोई ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर होता है या इवन के कोई शॉप वाला बैठा होता है, तो हम उसको कहते हैं कि आप यहाँ पे खड़े हो जाओ, अभी पुलिस आपके पास आ जाती है और हम फील्ड स्टाफ को उनके पास भिजवा देते हैं। यानी ये रूटीन में होता रहता है और इससे बहुत बड़ी हेल्प मिलती है, ख़ुसूसन ख़वातीन को, बच्चों को और हमारे सोसाइटी के जो कमज़ोर अफराद उनको, वल्नरेबल सोसाइटी है हमारे। बिल्कुल, चलो आज मैं आपको जो है ना स्टोरी भी इसी तरह एक बुजुर्ग की सुनाऊंगा। सर स्टोरी पे जाने से पहले मेरा सवाल ये है कि एक होती है 15 कॉल कि किसी को भी इमरजेंसी उसने 15 पे कॉल की है, सर एक होती है लाइव ट्रैकिंग। सर इन दो चीज़ों में डिफरेंस बता दें कि 15 कॉल के बाद भी ट्रैकिंग होती है, जो अभी बात की आपने वर्चुअल पुलिस ऑफिसर ट्रैक करते हैं, और एक वो नॉर्मली भी ट्रैक कर रहे होते हैं। सर इसमें ज़रा डिफरेंस। ज़ुबैर दोनों चीज़ें हैं। हम रश वाली जगहों पे जहाँ पे क्राइम होते हैं, जहाँ पे कुछ इंसिडेंट होते हैं, क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी होता है, जैसे छीना झपटी है, मोबाइल छीन लेते हैं, कुछ हॉटस्पॉट एरिया, कुछ हॉटस्पॉट एरिया, आपने प्रॉपर लफ्ज बोल दिया, सेंसिटिव एरिया, हॉटस्पॉट जो है वो होते हैं, वहाँ हम लाइव ट्रैकिंग रूटीन में कर रहे होते हैं। 24 आवर्स कर रहे होते हैं, शिफ्टों में काम चलता है और हम कर रहे होते हैं। और जो दूसरी बात 15 के बाद कॉल है, वो तो स्पेसिफिक जगह पे हम उस वक्त जाएंगे जहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम है या जहाँ पे आप कॉल करेंगे। मतलब लाइव भी ट्रैकिंग चल रही है, देखा जा रहा है कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो रही है, और इसके साथ साथ जैसे ज़ुबैर पूछ रहे थे आपसे कि कॉल अगर 15 पे आती है तो भी फौरी तौर पे उसका ट्रैकिंग स्टार्ट कर दी जाती है। बहुत सारी जगहों पे कर ली जाती है। सर इसी हवाले से कोई रीसेंट केस सेफ सिटीज़ अथॉरिटी के तवस्सुस से प्लेटफॉर्म से कोई ट्रैक हुआ हो, सर वो ज़रा नाज़रीन से शेयर करें। जी, ज़ुबैर तहरा ने बात की जो वल्नरेबल हमारी सोसाइटी की हैं, बुजुर्ग और बच्चे
ہمارے یہ جو ہیں بہت قابل احترام ٹرانسجینڈرز ہیں، ہیں، بزرگ ہیں، بہت بالکل ہاں معذور بہت لوگ زیادہ ہیں۔ قابل احترام ہے۔ ٹرانسجینڈر کی تو چلو آج کل میں بات نہیں کرتا کیونکہ وہ بہت بڑا سوشل میڈیا پہ ایک بات ہو رہی ہے، تو وہ بھی ہیں نو ڈاؤٹ۔ اور بزرگ ہمارے ہیں جنہوں نے جوانی پاکستان کے لیے صرف کی، جنہوں نے اس ملک کے لیے کام کیا، بڑھاپے میں آئے ہیں، ان کا بہت زیادہ ہم پہ حق ہے، ہم سب پہ حق ہے، سوسائٹی پہ بھی حق ہے اور پولیس پہ بھی حق ہے، اسٹیٹ پہ بھی حق ہے۔ تو ابھی 4 مئی کو زبیر ایک بزرگ پاک پتن سے بھلا چوک ایک جگہ ہے جوہر ٹاؤن میں، ای بلاک میں، وہاں اپنی بیٹی سے ملنے آیا، ساجدہ اس بیٹی کا نام تھا۔ بزرگ باہر نکلے ہیں اور جگہ گھر بھول گئے، راستہ بھول گئے۔ ہاں لکیلی 8 بجے صبح نکلے ہیں اور 10 بجے اس ساجدہ نامی اس کی بیٹی نے کال کی، بہت پریشان تھی، اور اس نے اپنے باپ کا حلیہ بتایا کہ اس طرح کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، پاک پتن سے مجھے ملنے آئے ہیں اور گھر سے باہر نکلے ہیں تو مجھے مل نہیں رہے، بہت پریشان تھے۔ پوری فیملی، اس کے رشتہ دار، بیٹے بیٹی جس کے پاس آئے تو سب بہت زیادہ پریشان تھے۔ تو اس نے اپنی پوری ذمہ داری کی، بیٹی نے جو وہ کر سکتی تھی، اور اپنے طور پہ یقیناً ڈھونڈ بھی رہے ہوں گے۔ تو 5 بجے ایک ولید جو ہے ڈالفن کا اسٹاف کا، اس نے 15 پہ کال کی کہ یہ جوہر ٹاؤن میں ایک بزرگ 70-75 سال ان کی عمر ہے، وہ پھر رہے ہیں، ذہنی طور پہ بالکل ٹھیک ہے، اپنا نام بھی بتا سکتے ہیں، سارا کچھ، اتنا ہی بتاتے ہیں کہ میں پاک پتن سے آیا ہوں، یہاں بیٹی کے پاس آیا ہوں، جگہ کا نہیں پتا، محلہ کا نہیں پتا، گلی کا نہیں پتا، بلاک کا نہیں پتا، مکان نمبر کا نہیں پتا، روڈ کے نام کا نہیں پتا، چوک کا نہیں پتا، کچھ پتا نہیں ہے، آیا پاک پتن سے، ذہنی توازن بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ میں ان کو پکڑ کے سائڈ پہ لے کے جا رہا ہوں کہ کوئی ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، وہ اب کافی پریشان ہے اور سڑک بار بار کراس کر رہے ہیں اور گھبرائے ہوئے ہیں، آپ نے صحیح لفظ استعمال کیا، گھبرائے ہوئے ہیں اور پریشان ہیں۔ تو ہمارا جو سٹاف ہے، پی سی او سٹاف، اس نے اس کو لائیو لے لیا، جیسے میں نے آپ کو لائیو ٹریکنگ کی بات کی کہ آپ اس سے پوزیشن لے لی اور سسٹم سے، اور اس کو ڈالفن والے بندے کو جو ہمارا کانسٹیبل ہے اس کو لائیو لے لیا، کیمرے کی مدد سے کیمرہ فوکس کیا اور اس کو لائیو کیا اور اس کو مانیٹر کرتے لوکیشن ٹھیک ہو گیا۔ دیکھیں پروفیشنلزم، دیکھیں سیف سٹی کے لوگوں کو میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں۔ اس نے یہ سوچا کہ یہ 75 سال عمر ہے، بابا نکلا ہوا ہے، وہ صبح سے وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں گھر سے نکلا ہوں صبح کے ٹائم اور مجھے کو کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ تو اس پی سی او نے اس کی لاسٹ اینڈ فاؤنڈ ہمارا ایک سیکشن ہے جس میں اگر کوئی بچہ گم ہو جائے، کوئی بزرگ گم ہو جائے، کوئی چیز گم ہو جائے، اس میں سرچ کیا۔ وہ جو صبح 8 بجے خاتون نے کال کی تھی، وہ شام 5 بجے اس نے ٹیلی کرنا شروع کیا، تو بابے کے کپڑے، بابے کی عمر، بابے کی فزیک اور پاک پتن سے آنا، وہ سارے میچ ہو گئے، میری ریکارڈ میچ ہو گیا۔ اس نے فوری طور پہ ساجدہ کو کال کی واپس ہے کہ آپ کے پاپا مل گئے ہیں، فلاں چوک میں فلاں ڈالفن کا یہ نمبر ہے اور یہ موجود ہے، ہم ان کو کہاں پہ پہنچائیں۔ تو اس لڑکی نے، اس بیٹی نے اپنے گھر کا پتہ بھلا چوک ای بلاک جوہر ٹاؤن بتایا، تو ہمارا ڈالفن سٹاف ان کو وہاں پہ لے گیا۔ تو یہ بہت بڑی ہیلپ ہے۔ ابھی 4 دن پہلے کی بات ہے، 4 مئی کی بات ہے، تو میں نے کہا آپ کو میں 4 مئی کے حوالے سے یہ ڈیلی ایسے واقعات ہوتے ہیں، سیف سٹی ڈیلی ایسے خدمت کرتی ہے اپنے شہروں کی، ڈیلی کام کرتے ہیں۔ زبردست سر، یہ بہت ہی ایک اچھی سٹوری تھی اور اس کا بتانے کا پرپس بھی یہ تھا تاکہ ناظرین کو یہ پتہ چل سکے کس طرح سے 24/7 ہمارے لوگوں کی حفاظت کے لیے کام ہو رہا ہے، ایکٹیویٹی۔ جس طرح سے بھی سر ذکر کر رہے تھے کہ آپ مشکوک سرگرمیوں پہ نظر رکھے ہوئے ہیں، تو جیسے ہمارا سٹاف ہے، ہمارے آفیسرز ہیں، کیسے ان کو پتہ چلتا ہے کہ کوئی ایکٹیویٹی ہے جو مشکوک ہے یا نارمل ہے؟ ایک عام بندے کو تو نہیں سمجھ میں آ سکتا، تو ان کی اس حوالے سے کوئی ٹریننگز بھی آپ لوگ کرواتے ہیں یا ان کی ٹریننگز بھی ہوئی ہیں؟ یہ بڑا لمبا سبجیکٹ ہے، بڑی ٹریننگ ہوتی ہے، اسی کو پروفیشنلزم کہتے ہیں۔ بالکل، ان کی باقاعدہ ٹریننگ ہوتی ہے۔ آپ امیجن نہیں کر سکتے، ہم آپ کو ایسی سٹوریاں دکھائیں جس میں آپ کے موبائل نکلتا ہے پرس سے، جیب تراشی ہوتی ہے، پرس نکل گیا، موبائل نکل گیا، آپ جسٹ امیجن کر رہے ہوں گے کوئی بندہ تھا، اس نے میرا وہ چوری کر لی، لیکن سیف سٹی ڈیٹیکٹ کرتا ہے کہ یہ کتنے لوگ تھے چوک میں آئے، یہ کہاں سے چلے، کہاں پہ اکٹھے ہوئے، اس کو ٹارگٹ کس نے چوز کیا، پورا بیک ٹریک اور فارورڈ ٹریک، یہ ٹارگٹ کس نے سلیکٹ کیا کہ فلاں اس بندے کے پاس قیمتی موبائل ہے، اس کا پرس نظر آ رہا ہے، اس کا ویلٹ نظر آ رہا ہے، اور نکالا کس نے، اور اس کی جو حرکات و سکنات ہے مشکوک، ہم سب بندوں کو ملاتے ہیں۔ یہی تو پروفیشنلزم ہے۔ ان یوزول اس کی باڈی لینگویج، اس کی مخصوص حرکات و سکنات، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہی چکر لگانا،
आई कंटेक्ट वो एक दूसरे से कर रहे होते हैं, हम उनको फोकस करते हैं कि ये कहाँ क्यों देख रहा है, कोई शॉपिंग नहीं कर रहा, कोई सिगरेट नहीं ली, कोई बोतल नहीं ली, कोई ख़रीदारी नहीं की, इधर ही घूम रहा है और देख रहा है कहाँ पे देख रहा है, जहाँ पे देख रहा है वो बंदा भी इसकी तरफ देख रहा है। यानी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है और हमारे बड़े हाईली प्रोफेशनल्स, हाईली क्वालिफाइड सीनियर्स वो ट्रेनिंग देते हैं। सर, प्रोग्राम के एंड में आप कोई पैगाम देना चाहें इस कैमरे के सामने? जी बिल्कुल, मैं पैगाम देना चाहूँगा कि आपको जब कभी भी ज़रूरत हो तो आप सेफ सिटी को 15 की सर्विस ज़रूर लें, हमेशा लें। मैंने जो आपको वाक़या सुनाया उसमें दो बातें हैं, एक तो सेफ सिटी की खिदमत, प्रोफेशनलिज़म, और दूसरी बात अगर वो खतून 15 पे कॉल ना करती कि मैं तो औरत हूँ, पुलिस वालों को कहाँ मिलना है, ये नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल नहीं मिलना था। लेकिन उसने जस्ट एक फ्री कॉल की और उसके पापा उसको 8-9 घंटे बाद सेफ एंड साउंड घर मिल गए। घर पुलिस छोड़ के आई, ये भी नहीं कि हम उसको चौक में बुलाते या किसी थाने में बुलाते, उसको उसके वाले साहब से मुलाकात करा दी और एक परेशान ख़ानदान बहुत खुश और बहुत हैप्पी हो गया। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, थैंक यू सो वेरी मच। नाज़रीन, जैसे कि डीएसपी हबीबुल्लाह हाशमी साहब ने एक खूबसूरत वाक़या, एक इंसिडेंट, रीसेंट इंसिडेंट आपसे शेयर किया, आपको बताया कि किस तरह से पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी की काविश से, आपके हम पे ट्रस्ट से एक खातून को उनके वालिद बिल्कुल यानी थोड़े से टाइम में विद इन फ्यू आवर्स मिल गए बाहिफाजत और उनके घर तक उनको पहुंचाया गया। पुलिस ऑफिसर ने उनको पहुंचाई। ये मुश्तरका काविश थी उस ऑफिसर की जिसने बताया। सेफ सिटीज़ अथॉरिटी के लॉस्ट एंड फाउंड सेंटर जिसने अब तक 5000 से ज़ायद ये जो सेंटर है गुमशुदा अफराद को अपने प्यारों से मिलवा चुका है। आपसे सिर्फ एक ही दरख्वास्त है, ट्रस्ट कीजिए अपने अदारों पे। 15 कॉल की अहमियत को समझिए। कोई भी आपके साथ वाक़या हो, कोई भी आपको हेल्प चाहिए, 15 पे कॉल ज़रूर कीजिए, लेकिन सिर्फ ज़रूरत के तहत गैर ज़रूरी कॉल से अवॉइड कीजिए। ये था जी हमारा ये वाला सेगमेंट। अब लेते हैं छोटा सा ब्रेक, उसके बाद चलेंगे अपने अगले सेगमेंट में। स्टे विद अस।